बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन करीम, आज के इस वीडियो में डॉक्टर इसरा अहमद जी ने तो इस वीडियो के जरिए आप और हम समझने की कोशिश करते हैं। वीडियो को स्किप ना करें, लास्ट तक जरूर सुने। तो चलिए सुनते हैं। एक इंसान वो है कि जो बुनियादी तौर पर जज्बात से फैसला करता है। आप उसके जज्बात को अपील कर लीजिए, वो आपकी बात मान लेगा। एक आदमी वो है कि जो पहले बात को समझना चाहता है कि मेरी अक्ल भी इस बात को तस्लीम करती है कि नहीं। बस ये डिस्टिंक्शन है। जो शख्स चाहता है कि पहले समझूं फिर मानूं, वो इंटेलेक्चुअल है, चाहे अनपढ़ हो। An absolutely illiterate person can be an intellectual and a PhD can be a जज्बाती आदमी। PhD होने से क्या होगा? इमोशनल हो सकता हूं। PhD तो उसने की है केमिस्ट्री में की है, किसी और में की है, बहुत देर तक बैठा रहा बेचारा और वो बहुत से स्टैटिस्टिक्स जमा किए, डेटा फराहम किया, उसके ऊपर कोई एक पेपर लिख दिया, PhD हो गई। जरूरी नहीं कि PhD के अंदर कॉमन सेंस भी हो। कॉमन सेंस बहुत बड़ी रेयर सेंस होती है। It's called common sense, but rarely found. इसी तरीके से समझ लीजिए इलिटरेट शख्स भी, लेकिन ये कि अगर उसका मिजाज ऐसा है, उसकी एक शख्सियत है कि वो पहले बात कहता है, बात पहले मुझे समझाओ। वो इंटेलेक्ट से, यू कैन अप्रोच हिम थ्रू हिज इंटेलेक्ट। यू में से कि उसके जज्बाती स्ट्रक्चर, उसका हार्ट, उसके और आपके दरमियान उसका इंटेलेक्ट हाई है। यू हैव टू गो थ्रू इट। यू कांट रीच हिज हार्ट एक्सेप्ट थ्रू हिज इंटेलेक्ट। एक आदमी वो होता है जिसका यहाँ कुछ है नहीं, कोई नजरी आने को ख्याल नहीं, ना वो अकुल से कोई ज्यादा सोचता है, ना कोई आपने उसके अच्छी बात कही उसके दिल में उतर गई। आज दिल खेजत बद दिल रेजत। खुद उसके साथ आपने एक बात कही, बात अच्छी थी, उसकी फितरत नेक थी, उस नेक फितरत को बात जाके अपील कर गई, and he starts going with you। मैंने तबलीगी जमात का और इन तहरीकों का जहां तकाबुल किया है कि तबलीगी जमात की जो अपील है इमोशनल है, इंटेलेक्चुअल नहीं है। वो इमोशनली अप्रोच करते हैं और जो इमोशनल पीपल हैं वो फौरन रिस्पॉन्ड करते हैं, फिर उन्हें वहां से वो उचक लेते हैं। निकलो इस माहौल से, 3 दिन के लिए आओ, 40 दिन के लिए आओ, 4 महीने के लिए आओ, जो भी आओ, 3 चिल्ले लगाओ, ताकि एक नए माहौल में लाकर उनकी जो है वो एक खास किस्म की वो जहनी और उनकी मिजाज की साख बना दी जाए। तो ये उनका तरीका बहुत सही है, इट्स वेरी परफेक्ट। उनकी मेथोडोलॉजी में कोई लूप होल नहीं है, ये मैं आपको बता देता हूं। इसलिए कि आज उसके शख्स के दिल में एक अच्छा जज्बा उभरा है और वो कल हो सकता ना रहे। यू कैश, अभी कैश लो उनसे, नकद लो, निकालो भाई, वक्त निकालो, नकद। और उनका बड़ा प्यारा जुमला है, घर गए तो गिर गए। बड़ा प्यारा जुमला, घर गए तो गिर गए, यानी यही वादा तो कर लो ना, तो भाई इरादे तो कर लो। बड़ा प्यारा अंदाज है ये, भाई इरादे तो कर लो। वो इरादा कर लिया तो आप एक वादे की वजह से बन गए। अब ये अच्छा भाई चलो निकलो, अब निकल गए तो फिर तो उनके काबू में आई गए आप। उन्होंने 24 घंटे वो आपको जो है उसमें रखना है कि वो आप अपनी सारी सोच वो सब की सब जो है वो सब जाती रहेगी। ये अपनी जगह पर इससे वेरी परफेक्ट मेथोडोलॉजी, लेकिन उसकी अपील लिमिटेड है टू इमोशनल पीपल, नॉट टू इंटेलेक्चुअल्स। हाँ, उनमें है प्रोफेसर्स है, ये है डॉक्टर्स है, लेकिन वो जरूरी नहीं कि इंटेलेक्चुअल। प्रोफेशनल है, उनका एक अपना एक समझ है, उसमें काम करते हैं। तो ये जो एटीट्यूड है कि जहन के रास्ते से अप्रोच करना, इसीलिए कुरान की अपील क्या है? अफला ताक़िलून, अफला याक़िलून, अफला तज़क्करून, सारी बातें अक्ल से कहा। अभी मैंने जैसा कि आपको बताया, कुरान तो ये कहता है कि या तो अक्ल से बात मानी जाएगी और या कुरान की बात मानी जाएगी या रसूल की बात मानी जाएगी। अल इल्मु इल्मान वला तक़फ़ु मा लैसा लका बिही इल्म इन्न समअ वल बसर वल फुआद कुल्लु उलाइका कान अन्हु मसूला। किसी ऐसी चीज की पैरवी न करो जिसके लिए तुम्हारे पास इल्म नहीं। इल्म दो है, या आपको अपने हवास के जरिए से इल्म हासिल हुआ है, अक्ल से हासिल हुआ है, और या फिर ये कि वही से हासिल। तो ये है असल में किसी भी इनकलाबी तहरीक के लिए जो पहला न्यूक्लियस बनता है वो इंटेलेक्चुअल्स का होता है। फिर ये कि वो चीज जो है आम लोगों के अंदर भी नीचे उतरती है। उसके बाद जो फाइनल स्टेज होती है उसमें तो आपको आवाम को मोटिवेट करना पड़ेगा। अब वो वहां इंटेलेक्चुअल अपील नहीं चलेगी, वहां फिर इमोशनल अपील चलेगी। लेकिन वो कब चलेगी? जबकि एक मजबूत जमात ऐसी पैदा हो चुकी हो कि जो समझ कर आई हो, अला वजिल बसीरत मान रही हो, चल रही हो, अपनी दोनों आंखें खोलकर चल रही हो, फिर डिसिप्लिन हो, फिर जो कुछ कह रही है वो कर भी रही हो। ऐसी मजबूत जमात होगी तो एक अवामी जो है कोई तहरीक उठाकर उसे कंट्रोल कर सकती है, उसे एक डायरेक्शन के अंदर रख सकती है। वरना अवामी तहरीक को कोई कर सकता है, अवामी तहरीक खुद ब खुद भी दाएं बाएं की तरफ उड़ जाएगी, जोश और जज्बात के अंदर, तो फिर इंसान जो है वो फिर इधर से उधर निकल जाता है, फिर वो हद इत्तेदाल पर नहीं रहता। उसको कंट्रोल करने के लिए, जैसे रीढ़ की हड्डी है इंसान के जिस्म में, वो जब तक खड़ी है मेरा पूरा पोस्टर खड़ा है, अगर उसमें से कोई एक मन का बैठ गया तो कुबड़ा कूब निकल आएगी इंसान में। तो रीढ़ की हड्डी जो है वो जमात है, इनकलाबी जमात, क्योंकि इस्लामी इनकलाब में हिजबुल्लाह
جو ہم تنظیم اسلامی کے تحت کوشش کر رہے ہیں بنانے کی، اور یہ کہ اس کے لیے انٹلیکچوئل اپروچ کے لیے یہ سارا معاملہ ہے کہ جو اسلام کی نشأت ثانیہ سے شروع ہوا، اور یہ سارا کام جو اب ہو رہا ہے، آپ سے بات ہو رہی ہے، آپ کو سمجھانے کی کوشش ہو رہی ہے کہ دین کو سمجھیے کہ دین ہے کیا، اس کا ہدف کیا ہے، اس کا بیسس کیا ہے، اس میں پرائرٹیز کیا ہیں، یہ ساری چیزیں کہ سمجھ سے آئیں آپ کے اندر، پھر آپ سمجھ کر اس شے کو قبول کریں، یہ ہماری پرائرٹی ہے۔ ہم آپ کو ایموشنلی موٹیویٹ کر کے حرکت میں نہیں لانا چاہتے۔ وہ اسٹیج آئے گی، جب آئے گی، اگر وہ مضبوط جماعت پہلے تیار ہو جائے تو پھر وہ اسٹیج آئے گی، پھر عوام کو موٹیویٹ کریں گے۔ اور اس وقت میں سمجھتا ہوں کہ اگر کوئی ایسی شکل ہمارے ذریعے سے اللہ نے پیدا کر دی تو مجھے یقین ہے کہ تبلیغی جماعت کے لوگوں کی بہت بڑی تعداد جو ہے کھنچ کر آ جائے گی، جیسے ویکیوم میں کوئی چیز کھنچ جاتی ہے۔ لیکن جبکہ انہیں معلوم ہو جائے کہ ہاں دین واقعتاً یہ کوئی اختلاف کی جنگ نہیں ہے، یہ کوئی اور مسئلہ نہیں ہے، کوئی اس میں شک و شبے سے بالاتر بات نہیں ہے، خالص دین کا مسئلہ ہے، اور اس کے اوپر کوئی تحریک شروع ہوئی تو پھر وہ نکل آئیں گے لوگ۔ حضور کے زمانے میں بھی سمجھ لیجیے، جیسے کہ میں نے کہا الٹریٹ ہونا اور بات ہے، لیکن یہ کہ انٹلیکچوئل جو ہے وہ اسٹرکچر آف پرسنالٹی ہوتا ہے، انٹلیکچوئل یا ایموشنل۔ یہاں پر ایک جملہ نوٹ کر لیجیے اگر آپ کے علم میں نہ ہو، جبران خلیل جبران جو ہے یہ ایک عیسائی مصنف تھا عرب لبنان کا، لیکن بہت بڑا ادیب تھا، تو اس کا ایک جملہ ہے، عقل سے روشنی حاصل کرو لیکن جذبے کے تحت حرکت کرو۔ یعنی عقل سے روشنی حاصل کرو، جانا کدھر ہے، منزل کیا ہے، ہدف کیا ہے، یہ عقل سے طے کرو، یہ جذبات میں طے نہ کرو، یہ تو غلط ہو جائے گا، ڈائریکشن غلط ہو جائے گی۔ لیکن جب طے کر لیا، عقل سے پہچان لیا، دس از دی آئیڈیل، دس از دی گول، یہ میرا مقصود ہے، اب عقل کو ذرا ایک طرف رکھ دو۔ اگر عقل کو رکھے رکھا ہی چلنے نہیں دے گی، یہ کہے گی کہ ذرا سوچو تو صحیح، بیوی بچے ہیں، یہ ہے، گھر بار ہے، یہ عقل تو پھر یہ سکھائے گی۔ عقل کے معنی باندھنے کے ہیں، یہ معلوم ہے آپ کو؟ عقل کے معنی باندھنا۔ اقال جو یہ عرب لوگ اپنے سر کے اوپر یہ رکھتے ہیں، اقال یہ کیا تھا اصل میں؟ یہ عرب بدو جب ہوتا تھا، بدو وہ اپنے سر پر ایک رسی باندھ لیتا تھا کہ جہاں کہیں وہ اونٹ سے اترے گا وہ رسی اپنے سر پر سے کھولے گا اور اونٹ کا گھٹنا اس سے باندھ دے گا۔ ایک گھٹنا باندھ دیتا تھا تاکہ اب یہ اونٹ دوڑنے کے قابل نہیں رہا، تین پاؤں سے اچک اچک کر، ادھر سے کوئی کیکر کا درخت ہے کچھ کھا لے گا، کہیں اور چلا جائے گا، دوڑ تو نہیں سکتا۔ اس رسی کو وہ اقال کہتے تھے۔ اب جب اس نے پھر چلنا ہے، سفر شروع کرنا ہے، وہ رسی اونٹ کے گھٹنے پر سے کھولی اور اپنے سر پر باندھ لی، یہ اقال تھا جو یہ سنہری اقال باندھے پھرتے ہیں بادشاہ لوگ۔ دیٹ از دی بیسس آف دیئر اقال۔ اسی لیے حدیث آتی ہے کہ ایک بدو، ایک عرب باہر سے آئے، اونٹنی کو انہوں نے بغیر باندھے، وہ مسجد نبوی سے باہر حضور نے دیکھا کہ وہ اونٹنی کو انہوں نے باندھا نہیں، اس کا گھٹنا، اور وہ چلے آئے۔ انہوں نے پوچھا کہ تم نے اونٹنی کا گھٹنا کیوں نہیں باندھا؟ انہوں نے عرض کیا کہ میں نے اللہ پر توکل کیا۔ تو انہوں نے فرمایا غلط ہے، اعقلھا ثم توکل، پہلے اس کو باندھ دو پھر توکل کرو۔ اسباب اور وسائل و ذرائع کا استعمال یہ تم پر لازم ہے، لیکن توکل اس پر نہ کرو، توکل اللہ پر۔ یہ ہے بیسک جو یعنی بیلنس رہا ہے کہ آپ ایسے بالکل اسباب سے مستغنی ہو جائیں، تبھی غلط بات ہے۔ آپ you do whatever you can do، لیکن یہ کہ اس کے بعد یہ نہ سمجھو کہ میرے اس کرنے سے کچھ ہو جائے گا یا میرے وسائل اور ذرائع سے کوئی نتائج نکل آئیں گے، نتیجہ اللہ کے ہاتھ میں۔ تو اعقلھا ثم توکل، یہ اعقل عقل کے معنی باندھنا، پہلے باندھو اس کو۔ تو اگر چلنے میں تو عقل کو ایک طرف رکھو، بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لبے بام ابھی۔ عقل تو نہیں اجازت دے سکتی تھی حضرت ابراہیم کو کہ کود جاؤ آگ میں، عقل تو یہ کہتی نا کہ بابا جان خامخواہ دینی ہے، اگر تم اپنے آپ کو بچا لو گے، اس وقت کوئی ہیلا کر لو، کوئی تھوڑا سا نمرود کی خوشامد کر لو، چھوڑ دے تو پھر اس کے بعد توحید کی دعوت دینا۔ لیکن یہ کہ زندگی ختم ہو گئی تو توحید کی دعوت کون دے گا؟ عقل تو یہ سکھاتی نا، پٹی پڑھاتی۔ لیکن بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے محو تماشائے لبے بام ابھی۔ عقل تو وہیں بیٹھی دیکھ رہی ہے کہ یہ کیا کیا اس نے، یہ جمپڈ، یہ شوڈ ناٹ ہیو جمپڈ۔ تو عقل سے روشنی حاصل کرو، ڈائریکشن کیا ہے، گول کیا ہے، جانا کیا ہے، یہ طے کرو عقل سے، اس میں جذبات کو دخل نہ آنے دو، اور جب چلنا ہے تو اب عقل کو طے کر کے رکھ دو اور اب جذبے کے تحت حرکت کرو۔ بہت عمدہ جملہ ہے۔